बाय बाय सआदत हसन मंटो। नाम उसका फातिमा था, पर सब उसे फातू कहते थे। बानिहाल के दर्रे के उस तरफ उसके बाप की पंचक्की थी, जो बड़ा सादा लौह मुअम्मर आदमी था। दिन भर वो उस पंचक्की के पास बैठी रहती। पहाड़ के दामन में छोटी सी जगह थी जिसमें ये पंचक्की लगाई गई थी। फातू के बाप को 2-3 रुपए रोज़ाना मिल जाते, जो उसके लिए काफ़ी थे। फातू अलबत्ता उनको नाकाफ़ी समझती थी, इसलिए कि उसको बनाव सिंगार का शौक़ था। वो चाहती थी कि अमीरों की तरह ज़िंदगी बसर करे। कामकाज कुछ नहीं करती थी, बस कभी कभी अपने बूढ़े बाप का हाथ बटा देती थी। उसको आटे से नफ़रत थी, इसलिए कि वो उड़ उड़ कर उसकी नाक में घुस जाता था। वो बहुत झुंझलाती और बाहर निकलकर खुली हवा में घूमना शुरू कर देती, या चिनाब के किनारे जाकर अपना मुंह हाथ धोती और अजीब किस्म की ठंडक महसूस करती। उसको चिनाब से प्यार था। उसने अपनी सहेलियों से सुन रखा था कि ये दरिया इश्क का दरिया है, जहाँ सोनी महवाल हीर रांझा का इश्क मशहूर हुआ। बहुत खूबसूरत थी और बड़ी मजबूत जिस्म की जवान लड़की। एक पंचक्की वाले की बेटी शानदार लिबास तो पहन नहीं सकती। मैली शलवार और कुर्ता, दुपट्टा नदारद। नज़ीर सचीतगढ़ से लेकर बानिहाल तक और भदरवा से किश्तवाड़ तक खूब घूमा फिरा था। उसने जब पहली बार फातू को देखा तो उसे कोई हैरत न हुई। जब उसने देखा कि फातू के कुर्ते के निचले 3 बटन नहीं हैं और उसकी जवान छातियां बाहर झांक रही हैं। नज़ीर ने उस इलाके में एक ख़ास बात नोट की थी कि वहाँ की औरतें ऐसी कमीज़ें या कुर्ते पहनती हैं जिनके निचले बटन गायब होते हैं। उसकी समझ में नहीं आता था कि आया ये दानिस्ता हटा दिए जाते हैं या वहाँ के धोबी ही ऐसे हैं जो उनको उतार लेते हैं। नज़ीर ने जब पहली बार सैर करते हुए फातू को अपनी 3 कम बटनों वाली कमीज़ में देखा तो उस पर फरेफ्ता हो गया। वो हसीन थी, नाक नक्शा बहुत अच्छा था। ताज्जुब है कि वो मैली होने के बावजूद चमकती थी। उसका लिबास बहुत गंदा था, मगर नज़ीर को ऐसा महसूस हुआ कि यही उसकी खूबसूरती को निखार रहा है। नज़ीर वहाँ एक आवारा गर्द की हैसियत रखता था। वो सिर्फ कश्मीर के देहात देखने और उनकी सियाहत करने आया था और करीब करीब 3 महीने से इधर उधर घूम फिर रहा था। उसने किश्तवाड़ देखा, भदरवा देखा, कुद और बटौत में कई महीने गुजारे, मगर उसे फातू ऐसा हुस्न कहीं नज़र नहीं आया था। बानिहाल में पंचक्की के बाहर जब उसने फातू को 3 बटनों से बेनियाज कुर्ते में देखा तो उसके जी में आया कि अपनी कमीज़ के सारे बटन अलहदा कर दे और उसकी कमीज़ और फातू का कुर्ता आपस में खल्त मल्त हो जाए, कुछ इस तरह के दोनों की समझ में कुछ भी ना आए। उससे मिलना नज़ीर के लिए मुश्किल नहीं था, इसलिए कि उसका बाप दिन भर गंदुम, मकई और जवार पीसने में मशगूल रहता था और वो थी हंसमुख, हर आदमी से खुलकर बात करने वाली, बहुत जल्द घुल्लू मिट्ठू हो जाती थी। चुनाचे नज़ीर को उसकी कुर्बत हासिल करने में कोई दिक्कत महसूस न हुई। चंद ही दिनों में उसने उससे राहो रस्म पैदा कर ली। ये राहो रस्म थोड़ी देर में मोहब्बत में तब्दील हो गई। पास ही चिनाब, जिसे इश्क का दरिया कहते हैं और जिसके पानी से फातू के बाप की पंचक्की चलती थी, उस दरिया के किनारे बैठकर नज़ीर उसको अपना दिल निकाल कर दिखाता था, जिसमें सिवाय मोहब्बत के और कुछ भी नहीं था। फातू सुनती, इसलिए कि वो उसके जज्बात का मजाक उड़ाना चाहती थी। असल में वो थी ही हंसोड़। सारी ज़िंदगी वो कभी रोई ही न थी। उसके माँ बाप बड़े फ़ख्र से कहा करते थे कि हमारी बच्ची बचपन में कभी नहीं रोई। नज़ीर और फातू में मोहब्बत की पेंगें बढ़ती गईं। नज़ीर फातू को देखता तो उसे यूं महसूस होता कि उसने अपनी रूह का अक्स आईने में देख लिया है, और फातू तो उसकी गिरवीदा थी, इसलिए कि वो उसकी बड़ी खातिरदारी करता था। उसको ये चीज़ जिसे मोहब्बत कहते हैं पहले कभी नसीब नहीं हुई थी, इसलिए वो खुश थी। बानिहाल में तो कोई अखबार मिलता नहीं था, इसलिए नज़ीर को बटौत जाना पड़ता था। वहाँ वो देर तक डाक खाने के अंदर बैठा रहता। डाक आती तो अखबार पढ़ के पंचक्की पर चला आता। करीब करीब 6 मील का फासला था, मगर नज़ीर उसका कोई ख्याल न करता। ये समझता कि चलो वर्जिश ही हो गई है। जब वो पंचक्की के पास पहुंचता तो फातू किसी न किसी बहाने से बाहर निकल आती और दोनों चिनाब के पास पहुंच जाते और पत्थरों पर बैठ जाते। फातू से कहती, बखैर, आज की खबरें सुनाओ। उसको खबरें सुनने का खप था। नज़ीर अखबार खोलता और उसको खबरें सुनाना शुरू कर देता। उन दिनों फ़िरका वाराना फसादात थे। अमृतसर से ये किस्सा शुरू हुआ था, जहाँ सिखों ने मुसलमानों के कई मोहल्ले जलाकर राख कर दिए थे। वो ये सब खबरें उसको सुनाता।
وہ سکھوں کو اپنی گنوار زبان میں برا بھلا کہتی۔ نذیر خاموش رہتا۔ ایک دن اچانک یہ خبر آئی کہ پاکستان قائم ہو گیا ہے اور ہندوستان علیحدہ ہو گیا ہے۔ نذیر کو تمام واقعات کا علم تھا، مگر جب اس نے پڑھا کہ ہندوستان نے ریاست مانگرول اور ماناوار پر زبردستی قبضہ کر لیا ہے تو وہ بہت پریشان ہوا، مگر اس نے اپنی اس پریشانی کو پھاتو پر ظاہر نہ ہونے دیا۔ دونوں کا عشق اب بہت استوار ہو چکا تھا۔ اس کا علم پھاتو کے باپ کو بھی ہو گیا تھا۔ وہ خوش تھا کہ میری لڑکی ایک معزز اور شریف گھرانے میں جائے گی، مگر وہ چاہتا تھا کہ اس کی بیٹی سیالکوٹ نہ جائے جہاں کا نذیر رہنے والا تھا۔ اس کی یہ خواہش تھی کہ نذیر اس کے پاس رہے۔ دولت مند کا بیٹا ہے، پنچکی کے پاس کافی زمین پڑی ہے، اس پر ایک چھوٹا سا مکان بنوا لے اور دونوں میاں بیوی اس میں رہیں۔ جب چاہا پلک جھپکتے سری نگر پہنچ گئے، وہاں 1-2 مہینے رہے، پھر واپس آ گئے۔ کبھی کبھار سیالکوٹ بھی چلے گئے کہ وہ بھی اتنی دور نہیں۔ پھاتو کے باپ سے اس نے مفصل گفتگو کی۔ وہ اس سے بہت متاثر ہوا اور اس نے اپنی رضامندی کا اظہار کر دیا۔ نذیر اور پھاتو بہت خوش ہوئے۔ اس روز پہلی مرتبہ نذیر نے اس کے ہونٹوں کو چوما اور خود اپنے ہاتھ سے اس کے کرتے میں 3 بٹن لگائے۔ دوسرے دن نذیر نے اپنے والدین کو لکھ دیا کہ وہ شادی کر رہا ہے۔ کشمیر کی ایک دیہاتی لڑکی ہے جس سے اس کی محبت ہو گئی ہے۔ 1 ماہ تک خط و کتابت ہوتی رہی۔ آدمی روشن خیال تھے، اس لیے وہ مان گئے، حالانکہ وہ اپنے بیٹے کی شادی اپنے خاندان میں کرنا چاہتے تھے۔ اس کے والد نے جو آخری خط لکھا اس میں اس خواہش کا اظہار کیا گیا تھا کہ نذیر فاطمہ کا فوٹو بھیجے تاکہ وہ اپنے رشتہ داروں کو دکھائیں، اس لیے کہ وہ اس کے حسن کی بڑی تعریفیں کر چکا تھا۔ لیکن بانہال جیسے دور افتادہ علاقے میں وہ پھاتو کی تصویر کیسے حاصل کرتا؟ اس کے پاس کوئی کیمرہ نہیں تھا، نہ وہاں کوئی فوٹوگرافر۔ بٹوت اور کد میں بھی ان کا نام و نشان نہیں تھا۔ اتفاق سے ایک دن سری نگر سے موٹر آئی۔ نذیر سڑک پر کھڑا تھا۔ اس نے دیکھا کہ اس کا دوست رنبیر سنگھ ڈرائیو کر رہا ہے۔ اس نے بلند آواز میں کہا، رنبیر یار ٹھہرو۔ موٹر ٹھہر گئی۔ دونوں دوست ایک دوسرے کو گلے ملے۔ نذیر نے دیکھا کہ اس کی موٹر میں کیمرہ پڑا ہے، رولیفیکس۔ نذیر نے اس سے کچھ دیر باتیں کی، پھر پوچھا، تمہارے کیمرے میں فلم ہے؟ رنبیر نے ہنس کر کہا، خالی کیمرہ اور خالی بندوق کس کام کی ہوتی ہے؟ میرے کیمرے میں 16 ایکسپوجر موجود ہیں۔ نذیر نے فوراً پھاتو کو ٹھہرایا اور اپنے دوست رنبیر سے کہا، یار اس کے 3-4 اچھے پوز لے لو، اور تم میرا خیال ہے سیالکوٹ جا رہے ہو، وہاں سے ڈیولپ اور پرنٹ کرا کے مجھے 2 کاپیاں بٹوت کے ڈاک خانے کی معرفت بھجوا دینا۔ رنبیر نے بڑے غور اور دلچسپی سے پھاتو کو دیکھا۔ اس کی موٹر میں ڈوگرا فوج کے 3-4 سپاہی تھے، 303 بندوقیں لیے۔ رنبیر جو مقام فوٹو کے لیے پسند کرتا، یہ مسلح فوجی اس کے پیچھے پیچھے ہوتے۔ نذیر اس کے ہمراہ ہونا چاہتا تو یہ ڈوگرے اسے روک دیتے۔ کشمیر میں ہلڑ مچ رہا تھا۔ اس کے متعلق نذیر کو اچھی طرح معلوم تھا کہ ہندوستان اس پر قابض ہونا چاہتا ہے، مگر پاکستانی اس کی مدافعت کر رہے ہیں۔ فوٹو لے کر جب نذیر کا دوست رنبیر اپنی موٹر کے پاس آیا تو اس نے نذیر کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھا۔ پھاتو ڈوگرے فوجیوں کی گرفت میں تھی۔ انہوں نے زبردستی موٹر میں ڈالا۔ وہ چیخی چلائی، نذیر کو اپنی مدد کے لیے پکارا، مگر وہ عاجز تھا۔ ڈوگرے فوجی سنگینے تانے کھڑے تھے۔ جب موٹر سٹارٹ ہوئی تو نذیر نے اپنے دوست رنبیر سے بڑے عاجزانہ لہجے میں کہا، یار رنبیر یہ کیا ہو رہا ہے؟ رنبیر سنگھ نے، جو کہ موٹر چلا رہا تھا، نذیر کے پاس سے گزرتے ہوئے ہاتھ ہلا کر صرف اتنا کہا، بائے بائے۔